अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। दिन का आगाज़ हो चुका है ब्रेकफास्ट से और इसके बाद मैंने मशीन लगा दी थी। तो जब वेदर अच्छा हो, सन निकला हुआ हो तो मशीन लगाना तो मस्ट है। आज है वीकेंड और मैंने कपड़े धो लिए। इसके बाद जो है मैंने अपनी लॉन्ड्री जो है वो बाहर रख दी ड्राई करने के लिए। खुली हवा में जब कपड़े ड्राई होते हैं तो उसकी तो क्या ही बात है। और आज क्योंकि मैंने अपने टॉवल वगैरह वॉश किए थे तो ये मैंने खुली हवा में डाल दिए। और ये वेदर है आज का 2 बजे। मैंने टाइम आपको इसलिए दिखाया कि मून भी निकला हुआ है यहाँ पे और ये यहाँ का वेदर है बहुत ही प्लेजेंट सा, बहुत अच्छा सा वेदर है। साथ थोड़ा सा विंडी भी हो रहा था। 2 वीक्स के ईस्टर हॉलीडेज़ स्टार्ट हो गए हैं और मैं बहुत ही खुश हूँ क्योंकि काफ़ी लॉन्ग हॉलीडेज़ हैं और वेदर भी बहुत अच्छा है यहाँ। बस मैंने जो है वो डीप क्लीनिंग स्टार्ट कर दी। जो रुके हुए काम मैं नहीं कर पाती हूँ वीकडेज़ में, वो सारे काम अब शुरू हो गए हैं। किचन से मैंने स्टार्ट किया है, किचन की मैं सफाई कर रही हूँ। चूल्हा मैंने साफ़ किया, उसके बाद मैंने सारे कैबिनेट्स वगैरह साफ़ किए और माइक्रोवेव भी साफ़ किया। जब आप डीप क्लीनिंग करें और घर साफ़ हो तो बहुत अच्छा लगता है, बहुत फ्रेश सी फीलिंग आती है। और स्प्रिंग भी स्टार्ट हो गया है, दिन भी जो है वो लॉन्ग डेज़ होते हैं, वेदर भी अच्छा है। तो जब वेदर अच्छा हो तो आपका मूड खुद ही अच्छा होता है। जब ब्राइट डे होते हैं तो विंटर में जो है दिन इतने छोटे छोटे होते थे और अंधेरा सा छाया रहता था, तो उसी तरह फिर वो वेदर आपके मूड को भी इफ़ेक्ट करता है। तो जब चीज़ें आप ऑर्गेनाइज़ करके रखें, साफ़ सुथरी करके रखें तो ख़ुद काम करने में भी अच्छा लगता है और बड़ी फ्रेश सी फीलिंग आती है। तो यहाँ मुझे बहुत अच्छा लग रहा था किचन जब मैंने साफ़ सुथरा करके मैंने देखा और जॉब के साथ साथ घर की सफाई, ग्रॉसरी शॉपिंग करके घर लाना और उसके बाद वॉशिंग, क्लीनिंग, कुकिंग, ये बहुत ज़्यादा ओवरवेलमिंग हो जाता है। बस इसीलिए ये छुट्टियां बहुत काम आ जाती हैं कि इन हॉलीडेज़ में जो है ये सारे रुके हुए काम जो हैं वो हो जाते हैं। और आज क्लीनिंग इसलिए भी मेरी आराम से हो गई कि मुझे पता था मेरा खाना जो है वो लंच जो है वो रखा हुआ था एक दिन पहले का। मैंने बनाया था बैंगन का भरता और ये फ़िश का सालन है। फ़िश जो है वो थोड़ी सी टूट सी गई है, तो ये आपको दोनों एक से ही लग रहे हैं। एक फ़िश का सालन है और ये थोड़ा सा बैंगन का भरता है। तो बस ये हमारा लंच हुआ और बस ये थोड़ा सा खाया गया। लंच करने के बाद मैं बाहर गई, मुझे कुछ मीट शॉपिंग करनी थी तो मैंने ये मिन्स मीट लिया है 1 kg मैंने बोनलेस चिकन लिया था और कुछ चिकन फिले लिए थे, मुझे बर्गर बनाने थे और ये सब आया है 21 पाउंड एंड 78 पेंस का। मीट फ्रीज़र में रखने लगी तो देखा ये ड्रॉज बहुत गंदी हो रही थी, तो इसको मैंने उसी वक्त वॉश किया और फिर सारा मीट रख दिया। तो साथ साथ काम कर लो तो ज़्यादा अच्छा होता है, वरना फिर बहुत ज़्यादा मैसी हो जाए और बहुत गंदा हो जाए तो फिर टाइम भी ज़्यादा लगता है सफाई करने में और मेहनत भी ज़्यादा लगती है। यहाँ पे मैं अपने कबर्ड से जो है वो सारे विंटर के क्लोथ्स जो है निकाल के उसको फोल्ड करके मैं दोबारा दूसरे अपने स्टोर रूम में रख रही थी, क्योंकि कबर्ड में फिर ये कपड़े हो जाते हैं तो फिर समर के क्लोथ्स के लिए जगह नहीं। तो मैंने समर के क्लोथ्स निकाल लिए और ये विंटर के सारे फोल्ड करके अंदर रख दिए। वेदर तो बहुत अच्छा हो रहा है आजकल, लेकिन स्किन भी बहुत ड्राई हो रही है, इतनी ज़्यादा ड्राइनेस हो रही है। तो फिर ये काम करने के बाद मैं बैठ गई और मैंने अपने सर पे जो है वो ऑयल लगाया और मसाज किया, क्योंकि बहुत अरसा हो गया था मैंने सर में ऑयलिंग नहीं की थी। तो ये ऑलिव ऑयल है, ये मैंने अमेज़ॉन से लिया था। तो ये मैंने सर पे जो है वो मसाज किया और उसके बाद फेस पे भी मैंने ये लगाया। तो मैंने किसी वीडियो में देखा था कि ये फेस पे भी लगाना चाहिए ऑलिव ऑयल के, वैसे भी बहुत
سارے فائدے ہیں. اور پھر میں نے اپنے ہاتھ وغیرہ پہ بھی مساج کیا. تو مجھے بہت زیادہ جوائنٹ پین رہتا ہے, تو بس یہ تھوڑا سا ٹائم میں لیونگ روم میں بہت اچھی دھوپ آ رہی تھی تو وہیں میں بیٹھ گئی اور وہیں پہ میں نے جو ہے یہ سارے آئل وغیرہ لگا کے مساج کیے. اس کے بعد ڈنر کا ٹائم ہو گیا اور یہاں پہ جو ہے بن رہی ہیں برگرز. اور بس یہ چکن فلی جو میں لائی تھی اس کو میں نے یہ جو بھی میرے گھر میں مسالے رکھے ہوئے تھے, بلیک پیپر اور چلی سوس, چلی فلیکس اور لیمن جوس, اور پھر تھوڑا سا تکا مسالہ بھی میں نے ڈالا. اور مجھے تھوڑی سی یوگرٹ بھی ڈالنی تھی لیکن یوگرٹ میرے پاس نہیں تھی, تو میں نے اس میں پھر کریم رکھی ہوئی تھی تو میں نے کریم ڈال دی. بس جو بھی چیزیں میرے گھر میں تھیں, کچھ خاص اس کی کوئی ریسیپی نہیں ہے, بس وہ ساری چیزیں ملا جلا کے میں نے اس میں ڈال لیا. اور پھر اس کو میرینیٹ کر کے میں نے فریج میں رکھ دیا تھا کافی دیر کے لیے, اور پھر میں نے اس کو ڈنر میں بنایا تھا. یہ ہے گارلک پاؤڈر, جنجر گارلک پاؤڈر بھی میں نے اس میں ڈالا تھا. یہ فریج میں نے میرینیٹ کر کے میں نے رکھ دیا. برگر جب بھی بنتے ہیں تو بچے بہت شوق سے کھاتے ہیں, اور میں گھر میں ہی برگر بناتی ہوں. باہر سے بھی منگوا لیتے ہیں ہم کبھی کبھار, لیکن زیادہ تر میں گھر میں ہی بناتی ہوں. پہلے میں فرائی کر کے بناتی تھی, ڈیپ فرائی کر کے, لیکن اب جو ہے میں گرل کر کے بناتی ہوں. اور یہ آج بھی میں نے گرل کر کے ہی بنایا تھا کیونکہ وہ بہت زیادہ آئلی ہو جاتا ہے اور جو کہ صحت کے لیے اچھا نہیں ہے. کوئی خاص ریسیپی میں نے فالو نہیں کی, بس میرے گھر میں جو چیزیں رکھی تھیں انہی سے میں نے یہ سب کچھ بنایا ہے. پھر یہ میں نے یہ سوس بنایا, چلی میونیز تھا اور باربیکیو سوس تھا, یہ چلی سوس تھا, جو بھی تھا ان سب کو ملا جلا کے میں نے یہ سوس سا بنا دیا. یہ برگر کے اندر بھی ڈال دیا. اور پھر جو ہے اس کے بعد یہ میں نے بن وغیرہ بھی تھوڑے سے سیک لیے تھے, تھوڑے سے کیوکمبر وغیرہ کاٹ لیے تھے. چیز میرے گھر میں نہیں تھی تو میں یہ بلاک چیز لائی تھی تو وہ میں نے کاٹ کے جو ہے وہ میں نے ڈال لی. تو بس کوکنگ کرنے کی جو ہے ہم خواتین کو روزانہ کھانے پکا پکا کے جو ہے وہ ہم خواتین اتنے ماہر ہو جاتے ہیں کہ بس جو گھر میں موجود ہو تو اس سے ہم کچھ بھی بنا لیتے ہیں. گرل برگر سب کو بہت ہی پسند آئے, خاص طور پہ بچوں نے بہت ہی شوق سے کھائے. ابھی تو ایسٹر ہالیڈیز اسٹارٹ ہوئی ہیں اور ابھی بڑی خوشی ہو رہی ہے اور ریلیکسنگ ٹائم چل رہا ہے, اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ گھر کے کام بھی چل رہے ہیں. تو بس یہ ٹائم بھی گزر ہی جائے گا. ٹائم اتنی تیزی سے گزرتا ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا. اب رمضان کو ہی دیکھ لیں کہ رمضان جب آنے والا تھا تو اس کی ایکسائٹمنٹ تھی اور اس کی تیاریاں چل رہی تھیں. کب رمضان آیا اور چلا گیا, اور پھر عید کی تیاریاں شروع ہوئیں, عید آئی اور عید بھی چلی گئی. تو بس وقت اتنی تیزی سے گزرتا ہے اس بزی لائف میں کہ پتہ نہیں چلتا کہ کب صبح ہوتی ہے کب رات ہو جاتی ہے. تو بس یہاں ہمارے برگر بھی بن گئے, اور آئی ہوپ کہ آپ کو آج کی میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. پسند آتی ہے تو لائک کیجیے اور سبسکرائب کیجیے. ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ کسی ویڈیو میں, تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.